दिल चीर देने वाला मंजर। रात अपनी तमाम खामोशियों और गहराइयों के साथ शहर पर झुक चुकी थी। सर्द हवा में एक अजीब सी नरमी, एक लतीफ सी ठंडक और दिल को छू लेने वाली खामोश रोशनी फैली हुई थी। उन्हीं लम्हों में एक बुलंद इमारत की छत पर दो वजूद आमने सामने खड़े थे, अय्यान और हया। हया आहिस्ता से रेलिंग के सहारे खड़ी थी। उसके बाल हवा में यूं थरक रहे थे जैसे रात खुद उसकी जुल्फों को छूकर जी रही हो। अय्यान खामोशी से उसे देख रहा था। इस नज़र में कोई आवाज़ नहीं थी, मगर एक गहरी टूटकर चाहने वाली मोहब्बत छुपी हुई थी। हया ने धीमी कपकती हुई आवाज़ में कहा, तुम्हें कभी डर नहीं लगता, मगर मुझे डर लगता है खोने का। अय्यान ने मुस्कुराया नहीं, बस चंद कदम चलकर उसके इतने करीब आ खड़ा हुआ कि उसकी सांसों की हिद्दत हवा में घुल गई। वो बोला, डर तब होता है जब रिश्ता कमज़ोर हो, और हम तो एक दूसरे के दिल की धड़कन तक सुनते हैं। हया हुआ लम्हों के लिए थम सी गई, चांद जैसे उनके बीच रुक कर सुन रहा हो। हया की पलकों पर नमी उभर आई। और अगर कभी मैं तुमसे दूर चली गई तो? अय्यान ने आहिस्तगी से उसकी ठंडी हथेली अपने हाथ में ली और एक भारी गहरी, दिल को पिघला देने वाली आवाज़ में कहा, अगर तुम दूर चली गई ना, तो मैं दुनिया छोड़ दूंगा, मगर तुम्हारी उंगली कभी नहीं छोड़ूंगा। हया की सांस लर्ज़ गई। छत की खामोशी में सिर्फ इन दोनों की सांसों और दिलों की धड़कनें गूंज रही थीं। अय्यान झुका और हया के बहुत करीब आकर बोला, तुम चांद को देखकर सोचती हो ना कि इसकी रोशनी कितनी खूबसूरत लगती है? हया ने आहिस्ता से सर झुकाकर हाँ कहा। अय्यान ने इसकी उंगलियों पर अपनी गर्म उंगलियां रखते हुए कहा, मेरी रोशनी तुम हो हया, चांद तो बस एक बहाना है देखने का। इस लम्हे हया की आंखों से आंसू जैसे मोहब्बत बनकर बह निकले, दुख के नहीं, बल्कि उस इश्क की शिद्दत से जो लफ्ज़ों में समाता ही नहीं। रात चांदनी सर्द हुआ, सब उनकी मोहब्बत के आगे झुक चुके थे, और उस छत पर इस खामोश रात में उनकी कहानी एक नए वादे के साथ आगे बढ़ गई। उनकी मोहब्बत इतनी ही ऊंची थी जितनी रात खामोश थी। खामोशी में सिमटती हुई मोहब्बत। रात अब अपने आखिरी पहर में दाखिल हो चुकी थी। छत पर फैली हुई चांदनी मध्यम जरूर थी, मगर उसकी रोशनी में दिलों की बातें और ज्यादा साफ दिखाई दे रही थीं। अय्यान और हया अब भी एक दूसरे के करीब खड़े थे, ऐसे करीब के दरमियान में कोई लफ्ज़, कोई फासला, कोई खौफ बाकी नहीं रहा था। हुआ आहिस्ता आहिस्ता चल रही थी, जैसे जानबूझकर इन दोनों की सांसों की रफ्तार से खुद को हम आहंग कर रही हो। हया ने नजरें झुका लें, मगर उसकी खामोशी बोल रही थी, वो खामोशी जो सिर्फ उसी को सुनाई देती है जिसे दिल से चाहा जाए। अय्यान ने धीरे से कहा, कभी कभी मुझे लगता है कुछ रिश्ते कहे बगैर भी मुकम्मल हो जाते हैं, जैसे तुम और मैं। हया ने आहिस्ता से सर उठाया। इसकी आंखों में वो रोशनी थी जो सिर्फ यकीन से जन्म लेती है। वो धीमी आवाज में बोली, और कभी कभी खामोशी ही सबसे बड़ा वादा बन जाती है। अय्यान ने चंद लम्हे उसे देखा, बगैर पलक झपकाए, जैसे इस लम्हे को हमेशा के लिए यादों में कैद कर लेना चाहता हो। फिर उसने बहुत नरमी से हया का हाथ थामा, न कोई जल्दी, न कोई बेकरारी, सिर्फ एहतराम और बेपनाह चाहत। हया के दिल की धड़कन तेज हो गई, मगर उसके चेहरे पर सुकून था। उसने अपना हाथ पीछे नहीं खींचा। वो जानती थी, ये कुर्बत किसी हद को पार करने के लिए नहीं, बल्कि एक दूसरे पर भरोसा करने के लिए है। चांद ने बादलों की ओर से झांककर एक बार फिर उन दोनों को देखा, और जैसे मुस्कुरा कर कह दिया हो, कुछ मोहब्बतें शोर नहीं करती, वो बस दिल में उतर जाती हैं। इस रात ना कोई वादा ज़बान पर आया, ना कोई मुस्तकबिल तय हुआ, मगर फिर भी सब कुछ तय हो चुका था। क्योंकि जब दो दिल खामोशी में एक दूसरे को समझ लें, तो फिर लफ्ज़ों की ज़रूरत नहीं रहती। जुदाई के साए में लिपटी हुई मोहब्बत। सुबह होने में अभी वक्त था, मगर रात की खामोशी में एक अनजाना सा खौफ उतर आया था। वो खौफ जो लफ्ज़ों में बयान नहीं होता, बस दिल के किसी कोने में बैठकर सांसों को बोझल कर देता है। हया छत की दीवार के साथ खड़ी थी। चांद अब मध्यम हो चुका था, जैसे वो भी जानता हो कि ये कुर्बत ज्यादा देर की मेहमान नहीं। अय्यान ने हया के चेहरे पर फैली हुई इस खामोश उदासी को महसूस कर लिया। वो चंद कदम करीब आया, मगर इस बार उसकी आवाज में वो नरमी नहीं थी, बल्कि एक दबी हुई बेचैनी थी। तुम अचानक इतनी खामोश क्यों हो गईं? अय्यान ने आहिस्ता से पूछा।
हया ने जवाब फौरन नहीं दिया। उसने आसमान की तरफ देखा, फिर धीरे से बोली, कभी कभी जब खुशी बहुत करीब आ जाए ना, तो दिल को सबसे ज्यादा डर लगता है। अयान का दिल बैठ सा गया। किस बात का डर? हया की आवाज कांप गई। खो देने का। ये रात, ये लम्हे, ये हम, कहीं ये सब सिर्फ याद न बन जाएं। वो जुमला अयान के दिल में उतर गया। इसने एक लम्हे के लिए आंखें बंद कीं, जैसे खुद को संभाल रहा हो। अगर जुदाई लिखी हो तो? हया ने धीरे से कहा, अगर कल सब बदल जाए, मोहब्बत, खौफ और पहली रोशनी, अगर हमें एक दूसरे से दूर कर दिया जाए। अयान ने पहली बार उस खौफ को खुले लफ्जों में सुना था। वो हया के बिल्कुल सामने आ खड़ा हुआ। इसकी आंखों में वो सच था जो छुपाया नहीं जा सकता। जुदाई का खौफ मोहब्बत की पहचान है, वो बोला, मगर याद रखो, जो रिश्ता दिल से जुड़ जाए उसे फासले खत्म नहीं कर सकते। हया की आंखें भर आईं। मगर दिल कमजोर होता है, अयान ने बहुत आहिस्तगी से कहा, दिल कमजोर नहीं होता, बस बहुत सच्चा होता है, और सच्चे दिल ही सबसे ज्यादा डरते हैं। हया ने नजरें झुका लें। इसके आंसू खामोशी से पलकों पर ठहर गए। अयान ने कोई वादा नहीं किया, कोई दावीज नहीं किया, बस इतना कहा, अगर कभी रास्ते जुदा भी हो जाएं तो यकीन रखना, मैं तुम्हें खोने वालों में नहीं हूँगा, बल्कि याद रखने वालों में हूँगा। ये सुनकर हया का दिल भर आया। वो जानती थी, ये मोहब्बत आसान नहीं, मगर सच्ची है। रात आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो रही थी, और जुदाई का साया उनके बीच खामोशी से बैठ चुका था। मगर उसी खामोशी में एक बात तय हो गई थी, ये मोहब्बत डर से नहीं टूटेगी, चाहे जुदाई का खौफ कितना ही गहरा क्यों ना हो। पहली रोशनी और दिलों की मुलाकात। सुबह की रोशनी आहिस्ता आहिस्ता छत के किनारे से छिन कर आई। परिंदों की चहचहाहट अभी मुकम्मल नहीं थी, मगर हवा में एक नरमी थी जो दिल के खौफ को धीरे धीरे कम कर रही थी। हया एक तरफ खड़ी थी, आंखों में अभी भी रात की चांदनी का अक्स बाकी था, लेकिन दिल में एक नई उम्मीद जागी हुई थी। अयान ने छत के दरवाजे से कदम रखा। इसकी सांसें अभी भी वही बेचैनी लिए हुए थीं, मगर आंखों में यकीन और हया के लिए वही बेपनाह मोहब्बत झलक रही थी। हया ने इसे देखते ही हल्की सी मुस्कान दी, और उसकी पलकों में छुपी हुई थकन, डर और इंतजार सब नजर आ गया। अयान ने आहिस्ता कदम बढ़ाए और हया के करीब आकर बोला, सुबह की रोशनी भी तुम्हारे बगैर अधूरी लगती है। पिछली रात के खौफ, सब कुछ खत्म हो गया है, तुम्हारे साथ होने की खुशी में बदल गया है। हया की आंखें नम थीं, मगर वो हंस पड़ी, एक हंसी जो दिल से निकलती है, जो हर दर्द और हर खौफ को धीरे धीरे पिघला देती है। उसने कहा, और तुम, क्या वाकई सब खौफ भुला चुके हो? क्या वाकई दिल ने तस्लीम कर लिया है कि हम एक दूसरे के हैं? अयान ने इसके हाथ को अपने हाथ में लेकर जोर से पकड़ा, आंखें उसकी आंखों में गाड़कर बोला, हया, दिल ने कभी झूठ नहीं बोला। हम एक दूसरे के हैं, और ये रोशनी, ये सुबह, सब इस बात की गवाह है। हया ने एक लम्हे के लिए सर उसके सीने पर रखा। अयान ने उसे अपने सीने से लगाया। चांदनी की नर्म रोशनी तो गई, मगर इन दोनों के दिलों की रोशनी इस सुबह में और भी ज्यादा रोशन हो गई। वो लम्हा खामोश मगर मुकम्मल, डर के बगैर, जुदाई के खौफ के बगैर, सिर्फ मोहब्बत की गहरी, सच्ची खुशी के साथ गुजरा। और उस पहली रोशनी में ये दोनों जान चुके थे, अब कोई साया, कोई फासले, कोई खौफ इनकी मोहब्बत को नहीं छू सकता। जुदाई का पहला लम्हा। रात गुजर चुकी थी और सुबह की पहली रोशनी भी अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रही थी, मगर दिलों में वो अंधेरी चोट बाकी थी जो सिर्फ मोहब्बत के कुर्ब से पैदा होती है। अयान और हया छत पर खड़े थे, एक दूसरे के इतने करीब कि एक फासले ने उनके बीच एक दीवार खड़ी कर दी थी। ये वो दीवार थी जिसे कोई लफ्ज, कोई लम्स नहीं हटा सकता था, बस वक्त, हालात और तकदीर का खेल था। हया की आंखें आंसुओं से भर आईं और उसने धीरे से कहा, अयान, शायद ये लम्हा हमारी जिंदगी का सबसे मुश्किल लम्हा है। शायद हमें एक दूसरे से कुछ वक्त के लिए दूर होना पड़े। अयान का दिल जैसे रुक गया। उसने जोर से उसका हाथ थामने की कोशिश की, मगर हया ने अपना हाथ धीरे से पीछे खींच लिया। इसकी आवाज लर्ज रही थी, मैं नहीं चाहती, मगर मजबूर हूँ। अगर हम जुदाई बर्दाश्त न कर पाएं तो मोहब्बत का सच भी टूट जाएगा। अयान ने आंखें बंद की
اور دل کے سب احساسات کو جمع کرتے ہوئے بولا، حیا، جدائی سے دل نہیں ٹوٹتا، مگر یہ درد، یہ بہت زیادہ ہے۔ میں تمہیں نہیں چھوڑ سکتا، مگر اگر یہ وقت کی ضرورت ہے تو میں صبر کروں گا۔ حیا کی آنکھوں سے ایک اور آنسو ٹپک گیا۔ اس نے آہستہ سے سر ہلایا اور ایک لمحے کے لیے دونوں خاموش رہے، صرف اپنی سانسیں سن رہے تھے اور دل کی دھڑکنیں جو ایک دوسرے کے لیے دھڑک رہی تھیں۔ ایان نے آخرکار قدم پیچھے لیا، حیا نے بھی نظریں جھکا لیں، اور وہ لمحہ محبت کی شدت کے ساتھ، درد کے ساتھ، دونوں کے دلوں میں نقش ہو گیا۔ چاندنی آہستہ آہستہ ختم ہو گئی، پر ایان اور حیا کے دل میں وہ روشنی اب بھی باقی تھی، وہ روشنی جو جدائی کے باوجود کبھی مدھم نہ ہو سکتی تھی۔ جدائی کے بعد کی پہلی ملاقات۔ دن کا وقت آہستہ آہستہ بڑھ رہا تھا، مگر دونوں کے دلوں میں وہ رات اور جدائی کی چھاؤں ابھی تک باقی تھی۔ حیا ایک گوشے میں کھڑی تھی، آنکھوں میں اندھیرا، مگر دل میں ایک چھپی ہوئی امید۔ ایان قریب آیا، قدم دھیرے دھیرے، جیسے دنیا کا ہر شور اسے روکنا چاہ رہا ہو، لیکن دل کی تڑپ اسے حیا کے قریب لے آئی۔ حیا نے نظریں جھکا رکھی تھیں، مگر ایک لمحے کے لیے پلکیں اٹھیں، اور اس کی نگاہیں ایان کے دل کی شدت کو پڑھ گئیں۔ ایان نے آہستہ کہا، حیا، جدائی کے یہ دن ہمیں توڑ نہیں سکتے، بلکہ یہ ہمیں اور قریب لے آئے ہیں۔ دیکھو، دل کے ہر زخم نے ہمیں مضبوط بنایا ہے۔ حیا کی سانسیں تیز ہو گئیں، اور آنکھوں میں نمی کے باوجود ایک سکون تھا۔ اس نے دھیرے سے کہا، ایان، میں نے بھی محسوس کیا، جدائی کے ہر لمحے نے مجھے تمہارے لیے اور مضبوط بنا دیا۔ اب ڈر نہیں، بس تمہارے ساتھ ہونا چاہتی ہوں، ہر حال میں۔ ایان نے اس کا ہاتھ تھاما، اس کی آنکھوں میں دیکھا، اور زور سے کہا، یہ وقت، یہ جدائی، سب کچھ ہمیں اور قریب لے آئے ہیں۔ اب تمہیں کبھی جانے نہیں دوں گا، حیا، ہم ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہ سکتے۔ حیا نے سر اس کے سینے پر رکھا، اور ایک لمحے کے لیے دنیا کی ہر چیز غائب ہو گئی، بس دونوں کے دل، دونوں کی سانسیں، اور وہ خاموش محبت جو الفاظ سے کہیں زیادہ گہری تھی۔ چاندنی کی مدھم روشنی بھی اب مکمل محسوس ہو رہی تھی، اور ہوا کی ہلکی سرسراہٹ جیسے کہہ رہی ہو، یہ محبت جو جدائی کے بعد بھی زندہ رہی، اب ہمیشہ کے لیے مضبوط ہو گئی ہے۔ اس لمحے ایان اور حیا نے جان لیا، چاہے دنیا کے کتنے بھی فاصلے ہوں، ان کا رشتہ کبھی کمزور نہیں ہوگا۔ شادی کا فیصلہ اور گھر والوں کا رد عمل۔ صبح کی روشنی ابھی نرم نرم زمین پر پھیل رہی تھی، مگر ایان اور حیا کے دل میں وہ شعلہ ابھی بھی جاگ رہا تھا، جو گزشتہ راتوں کے خوف اور جدائی کے بعد پیدا ہوا تھا۔ انہوں نے طے کیا تھا کہ اب کوئی فاصلے یا خوف ان کی محبت کو نہیں توڑ سکتا۔ ایان اپنے والدین کے ساتھ حیا کے گھر پہنچا۔ دروازے پر حیا کی ماں کھڑی تھیں، ان کی آنکھوں میں حیرانی اور سختی دونوں جھلک رہی تھیں۔ حیا کے والد بھی قریب ہی موجود تھے، چہرے پر سخت اور محتاط تاثرات کے ساتھ۔ ایان نے گہری سانس لی اور بولا، حضور، میں آپ کے سامنے آج اس لیے آیا ہوں کہ آپ کی بیٹی کے لیے رشتہ مانگوں۔ میں چاہتا ہوں کہ وہ میرے ساتھ اپنی زندگی گزارے، عزت و محبت کے ساتھ۔ حیا کی ماں نے پلکیں جھپکائیں اور کہا، یہ اچانک بہت زیادہ ہے، ہمیں سوچنے کا وقت دو، یہ فیصلہ اتنی جلدی کیسے لیا جا سکتا ہے؟ ایان نے آنکھوں میں یقین اور محبت کی چمک کے ساتھ جواب دیا۔ کیا آپ کی ماں اور والد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پورے یقین اور محبت کی چمک کے ساتھ جواب دیا، میں جانتا ہوں ماں، لیکن جو دل سے چن لیا گیا ہو اسے روکنا ناممکن ہے۔ آپ بس ایک بار حیا سے پوچھ لیں، وہ خود سب کچھ بتا دے گی۔ حیا کے والد نے سخت لہجے میں کہا، بیٹی نے کبھی اس کا نام نہیں لیا، ہمیں یہ سب اچانک کیسے منظور ہو جائے؟ حیا نے آہستہ قدم بڑھایا اور ایان کے پاس کھڑی ہو کر بولی، اب میں اپنے دل کی بات کہہ رہی ہوں۔ میں نے ہمیشہ یہ جانا ہے کہ ایان میرا ہے اور میں اس کے بغیر مکمل نہیں ہوں، آپ چاہیں یا نہ چاہیں، یہ میرا فیصلہ ہے۔ کمرے میں ایک لمحے کے لیے خاموشی چھا گئی۔ حیا کے والد اور والدہ نے ایک دوسرے کو دیکھا، پھر آہستہ آہستہ سر ہلا دیا۔ ایان نے حیا کا ہاتھ پکڑا اور بولی، دیکھا، محبت آخرکار سب کچھ بدل دیتی ہے۔ حیا کی آنکھوں میں خوشی اور آنسو دونوں ایک ساتھ چمک رہے تھے۔ وہ جان چکی تھی کہ جدائی، خوف اور مشکل فیصلے کے بعد بھی محبت نے سب کچھ فتح کیا ہے۔ اس دن کے بعد ایان اور حیا کی زندگی میں نئی روشنی آ گئی۔
اب وہ نہ صرف ایک دوسرے کے قریب تھے بلکہ سب رکاوٹوں کے باوجود ایک ساتھ رہنے کا فیصلہ کر چکے تھے۔ ابدیت کا پہلا قدم۔ شادی کے فیصلے پر بڑوں کی مہر لگ چکی تھی، مگر ایان اور حیا کے لیے یہ صرف ایک سماجی بندھن نہیں تھا بلکہ دو روحوں کے اس سفر کا آغاز تھا جس کی بنیاد اس خاموش چھت پر رکھی گئی تھی۔ اسی رات جب گھر میں مبارکبادوں کا شور تھم گیا، ایان اور حیا ایک بار پھر اسی چھت پر ملے جہاں کبھی جدائی کے سائے منڈلائے تھے، مگر آج کی رات مختلف تھی۔ آج چاندنی میں ڈر نہیں بلکہ ایک سکون تھا۔ ایان نے حیا کی طرف دیکھا اور مسکرا کر کہا، یاد ہے حیا، تم نے کہا تھا کہ تمہیں کھونے سے ڈر لگتا ہے۔ حیا نے چاند کی طرف دیکھتے ہوئے جواب دیا، ہاں ایان، ڈر تھا کہ کہیں یہ خواب آنکھ کھلتے ہی ٹوٹ نہ جائے، مگر آج پہلی بار مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ خواب حقیقت بن کر میرے سامنے کھڑا ہے۔ ایان نے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، اب کوئی ڈر نہیں، کوئی فاصلہ نہیں، میں نے تم سے وعدہ کیا تھا نہ کہ تمہاری انگلی کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ حیا نے مسکرا کر آنکھیں موند لیں۔ اسے یقین ہو گیا تھا کہ کچھ محبتیں شور نہیں کرتیں، وہ بس ابد تک کے لیے دلوں میں گھر کر لیتی ہیں۔ اس رات چاند گواہ تھا کہ چاندنی میں لکھی ہوئی محبت اب ایک لافانی حقیقت بن چکی تھی۔ آزمائش کی آخری رات۔ شادی کی تیاریاں زور و شور سے جاری تھیں، مگر تقدیر نے ابھی ایک آخری پتہ کھیلنا باقی تھا۔ نکاح سے ٹھیک 2 دن پہلے ایان کو ایک ضروری کام سے دوسرے شہر جانا پڑا۔ واپسی پر رات کے دھندلکے میں ایان کی گاڑی ایک حادثے کا شکار ہو گئی۔ شہر میں خبر پھیلی تو حیا کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ ہسپتال کے سفید کوریڈور میں حیا بدحواس کھڑی تھی، جہاں صرف موت جیسی خاموشی تھی۔ ڈاکٹروں کا کہنا تھا کہ ایان کوما میں ہے اور واپسی کا راستہ صرف معجزہ تھا۔ حیا کے گھر والے اسے واپس لے جانا چاہتے تھے، مگر حیا نے کسی کی نہ سنی۔ وہ ایان کے بیڈ کے پاس بیٹھ گئی اور اس کا وہ ہاتھ تھام لیا جس کی گرفت کبھی ایان نے کمزور نہیں پڑنے دی تھی۔ خاموش مکالمہ۔ حیا نے ایان کے بے جان ہاتھ کو اپنی آنکھوں سے لگایا اور روتے ہوئے بولی، تم نے کہا تھا نا ایان کہ تم میری انگلی نہیں چھوڑو گے۔ آج دیکھو، میں تمہارے سامنے ہوں اور تم نے خود میری انگلی چھوڑ دی۔ تمہیں واپس آنا ہوگا ایان، اس چاندنی کے لیے جو ہماری گواہ تھی۔ تم ایسے نہیں جا سکتے۔ معجزہ اور واپسی۔ 3 دن اور 3 راتیں حیا نے نہ کچھ کھایا نہ آنکھ جھپکائی۔ چوتھی رات جب کمرے کی کھڑکی سے چاند کی ایک مدھم سی لکیر ایان کے چہرے پر پڑی تو حیا کو محسوس ہوا جیسے ایان کی پوروں میں ہلکی سی جنبش ہوئی ہے۔ ایان نے بہت تکلیف سے اپنی آنکھیں کھولیں اور نہایت نحیف آواز میں صرف ایک لفظ کہا، حیا۔ حیا کے ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے۔ ایان نے کپکپاتے ہوئے ہاتھ سے حیا کے آنسو پونچھے اور بولا، میں نے کہا تھا نا، میں تمہارا ہاتھ تھامنے والوں میں رہوں گا۔ موت بھی اس گرفت کو کمزور نہیں کر سکی۔ نکاح، ایک ابدی بندھن۔ نکاح کی شام کوئی عام شام نہ تھی۔ حیا سفید رنگ کے عروسی لباس میں ملبوس تھی، جس پر چاندی کے تاروں کا کام بالکل ویسے ہی چمک رہا تھا جیسے اس رات چھت پر چاندنی چمکی تھی۔ دوسری طرف ایان سہارے سے چل کر نکاح کے مصلے پر بیٹھا۔ جب قاضی صاحب نے پوچھا، کیا آپ کو حیا بیٹی ایان کے نکاح میں قبول ہے؟ حیا نے پر یقین آواز میں کہا، قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے۔ چاندنی کی گواہی۔ رخصتی کے بعد ایان نے حیا کو لے کر اپنے گھر کی اسی چھت پر آیا۔ شہر کی روشنیاں نیچے جھلملا رہی تھیں۔ ایان نے اپنی جیب سے ایک چھوٹی سی ڈائری نکالی اور حیا کے سامنے رکھ دی۔ اس کے آخری صفحے پر لکھا تھا، چاندنی میں لکھی ہوئی محبت اب خدا کے حکم سے مکمل ہوئی۔ یہ آپ کی کہانی کا مکمل اور جذباتی اختتام ہے۔